तीसरी नशस्त के लिए तैयार हैं, पैगाम भेज दिया लेकिन हुकूमत की तरफ से कोई जवाब नहीं आया। कमेटी रुकन सलमान अकरम राजा का कहना है कि बानी से खुले माहौल में मुलाकात के बजाय उसी कमरे में मुलाकात कराने की दरख्वास्त की, उसका भी कोई जवाब नहीं आया। बैरिस्टर गौहर को कल बानी पीटीआई ने तीसरी नशस्त करने और तहरीरी मुतालबात का कह दिया था। बानी ने कहा कि जुडिशल कमीशन पर ना माना गया तो चौथी नशस्त न करें। एंड माउथ डिजीज सिर्फ जानवरों को नहीं होती, इंसानों को भी होती। जहां उनका कदम उठता है मुल्क के खिलाफ उठता है, मुंह खुलता है तो गाली गलौज और बदतमीजी और बदतहजीबी होती है। ना सिर्फ जानवरों की बीमारियों का इलाज करेंगे बल्कि कई सियासी जमातों को जो बीमारियां लाहक है उसका भी अच्छा इलाज करेंगे। मुंह और खुर की बीमारी जानवरों नहीं इंसानों को भी होती है। उनका मुंह जब खुलता है गालियां निकलती हैं, कदम उठता है तो मुल्क के खिलाफ उठता है। जानवरों के साथ ऐसी सियासी जमातों का भी इलाज करेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का लाइफ स्टॉक कार्ड के इजरा की तकरीब से खिताब। कहा कोई कहता था सड़कें बनाने से कौम तरक्की नहीं करती, किसी की अकल पर मातम करूं या क्या करूं। पिछली हुकूमत ने 4 साल आपके लिए कुछ नहीं किया। कौन सा अस्पताल, कॉलेज या स्कूल बनाया? नौजवानों के लिए बिला सूद 3 करोड़ तक कर्ज प्रोग्राम शुरू कर रहे हैं। आज अवाम का पैसा अवाम पर खर्च हो रहा है। कल्चर वाले बैठे हैं, वो जी बूट ठीक नहीं हो रहा। हर साल नैब की रिपोर्ट आती है 600 अरब 700 अरब 800 अरब का पाकिस्तान में जो है करप्शन हुई। तो तुम क्या कर रहे हो? तुम अरबों रुपए क्यों ले रहे हो? तुम्हें क्यों बिठाया हुआ है हमने ब्लैकमेलिंग करने के लिए? मुल्क ठीक नहीं चल रहा तो इदारे क्या कर रहे हैं? वजीर आला केपी अली अमीन गंडापुर का सवाल। तकरीब से खिताब में कहा नैब बताती है कि पाकिस्तान में अरबों की करप्शन हुई, एंटी करप्शन कहता है मुल्क ठीक नहीं चल रहा। सवाल यह है कि अरबों का बजट लेकर आप क्या कर रहे हो? अली अमीन गंडापुर का नए सूबे बनाने का मुतालबा। कहा आबादी कहां से कहां पहुंच गई लेकिन हम नए सूबे नहीं बना रहे क्योंकि हमने डिलीवर नहीं करना, बादशाहत करनी है। पेशावर यूनिवर्सिटी को इस साल 50 करोड़ दूंगा, अगर ना दूं तो आप मेरे खिलाफ ऊ करके एहतजाज करना। अली अमीन गंडापुर ने दुरुस्त एहतजाज का तरीका अपना ही लिया। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का अली अमीन गंडापुर के बयान पर तबसरा। कहा काश वो 26 नवंबर और 9 मई को भी जलाओ घिराव के बजाय ऊ करके एहतजाज करते। हमने कहा पहले हमारी रसाई होनी चाहिए वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से। हुकूमत के जो लोग हैं उन्होंने कहा जी आपकी बात दुरुस्त है और हम लोग कराएंगे। अभी वो कह रहे हैं कि जी नहीं ये तो जेल रूल्स में है ही नहीं, मतलब अभी खुद ही उस चीज पे मुकर रहे हैं। क्या ये लोग एम्पावर्ड हैं कि नहीं है? तो हमें फिर अमलन हमारी मीटिंग कराएं वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से। इख्तियारात रखते हैं तो मुलाकात करा दें। ऑपोजिशन लीडर उमर अयूब की हुकूमत पर तनकीद। कहा बानी पीटीआई से हमारी मुलाकात नहीं कराई जा रही। कहा गया मुलाकात कराना जेल मैनुअल का हिस्सा ही नहीं, हुकूमत अब अपनी ही बात से मुकर रही है। इरफान सिद्दीकी ने कहा यकीन दहानी कराई तो मुज़ाकराती कमेटी की मुलाकात करानी चाहिए थी। कमेटी का कोई रुकन मुलाकात कराने के लिए जिम्मेदार नहीं, जो वादा करते हैं उसे अमली जामा पहनाना चाहिए। अली अमीन गंडापुर ने कहा बानी से इनफरादी मुलाकातें कराई जा रही हैं। स्पीकर अयाज सादिक की अदम मौजूदगी के बायस मुज़ाकराती कमेटी की मुलाकात में ताखीर हुई। कमेटी रुकन एजाजुल हक बोले पीटीआई रहनुमाओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में जल्दी की, नरम रवैया रखा जाए तो बातचीत आगे बढ़ेगी। हुकूमती कमेटी बाइख्तियार नहीं तो पीटीआई कमेटी के पास भी तो इख्तियार नहीं है। मैं इतना बता सकता हूं कि कौन से 3 लोग हैं जो इसके साथ डील कर रहे हैं। अभी नाम छोड़ दें आप उनके। 3 लोग हैं जिसको हैंडल कर रहे हैं। दिसंबर 26 को मीटिंग एक होती है, एक दिसंबर 30 को होती है, एक जनवरी 1 को होती है और एक जनवरी 5 को होती है। ये 4 मीटिंग्स हो चुकी। बुश्रा बीबी की बैकडोर मीटिंग्स हुई हैं। 3 लोग हैं जो डील कर रहे हैं। प्रोग्राम खबर में मोहम्मद मालिक का इंकशाफ। मेजबान मोहम्मद मालिक ने बताया बुश्रा बीबी की अब तक 4 मुलाकातें हो चुकी हैं। एक मीटिंग 26, दूसरी 30 दिसंबर, तीसरी यकुम और चौथी 5 जनवरी को हुई। बानी पीटीआई ने भी कंफर्म कर दिया कि बुश्रा बीबी जो कर रही हैं दुरुस्त है। तर्जुमान पीटीआई शेख वक्कास अकरम ने तरदीद कर दी। कहा मोहम्मद मालिक से दरखास्त तीनों नाम सामने लाएं।
لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے شادمان جلانے کے کیس میں شاہ محمود قریشی، یاسمین راشد اور دیگر پر فرد جرم عائد کر دی۔ ملزمان کا صحت جرم سے انکار، عدالت نے آئندہ سماعت پر پروسیکیوشن کے گواہان کو شہادت کے لیے طلب کر لیا۔ مزید سماعت 16 جنوری تک ملتوی کر دی۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے 9 مئی کے مخصوص ملزمان کے ملٹری ٹرائل پر سوالات اٹھا دیے۔ جسٹس محمد علی مظہر نے استفسار کیا، تمام ملزمان پر مقدمہ ایک جیسا تھا، پھر یہ تفریق کیسے ہوئی کہ کچھ کا ٹرائل ملٹری کورٹ اور کچھ کا ATC میں ہوگا؟ کیا کلبھوشن جیسے ملک دشمن کا کیس ملٹری کورٹ میں چل سکتا ہے؟ جسٹس مسرت ہلالی نے کہا، کوئی مثال تو دیں جہاں آئین معطل کیے بغیر سویلین کا ملٹری ٹرائل ہوا ہو۔ جسٹس حسن اظہر بولے، کیا 9 مئی دہشت گردی سے زیادہ سنگین جرم ہے جو ملٹری ٹرائل ہو رہا ہے؟ جسٹس جمال مندخیل نے کہا، ATC سے ملزم بری، فوجی عدالت سے سزا ہو رہی ہے، کیا فوجی عدالتوں میں کوئی خاص ثبوت فراہم کیا جاتا ہے؟ انسداد دہشت گردی عدالتوں کو مضبوط کیوں نہیں بنایا جاتا؟ عدالتوں نے فیصلہ تو شواہد دیکھ کر ہی کرنا ہوتا ہے۔ سماعت کل تک ملتوی۔ مجرموں کو صبح لان میں چھوڑا جاتا ہے جہاں وہ شام 5 بجے تک رہتے ہیں۔ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے قید تنہائی سے متعلق رپورٹ سپریم کورٹ میں پیش کر دی۔ جسٹس جمال نے پوچھا، لان کون سا؟ ڈیتھ سیل والا تو نہیں؟ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے کہا، سر یہ وہ والا لان نہیں جو آپ نے دیکھا ہوا ہے۔ مجرموں کو میٹرس دیے گئے ہیں، جیل میں ٹک شاپ ہے، کافی بھی پی سکتے ہیں۔ وکیل فیصل صدیقی نے کہا، آپ کا مطلب گھر والا ماحول ہے۔ جسٹس مسرت ہلالی نے تنبیہ کی کہ اگر آپ نے غلط بیانی کی تو ہم جیل اصلاحات کمیٹی سے رپورٹ منگوا لیں گے۔ انٹرنیٹ کی سست روی، عالمی کمپنیوں نے پاکستان سے اپنے آپریشنز منتقل کرنا شروع کر دیے۔ واٹس ایپ نے اپنا سیشن سرور راؤٹنگ باہر منتقل کر دیا۔ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن کا کہنا ہے بیرون ملک منتقلی سے سروس متاثر ہوئی۔ واٹس ایپ صارفین کو رابطے میں دشواریوں کا سامنا کرنا پڑا۔ PTA نے دعویٰ کیا کہ فکس لائن اور موبائل نیٹ ورکس پر انٹرنیٹ بہتر ہوا ہے۔ فکس لائن انٹرنیٹ سپیڈ میں پاکستان 139ویں نمبر، موبائل نیٹ ورک میں پاکستان کی رینکنگ 97 ہے۔ میں بہت سارے بچے فیل ہو گئے، 1-2 بچوں کو کیس نہیں، کافی سارے اس کو ایڈمیشن بھی نہیں مل رہے۔ اس حوالے سے آپ لوگ کیا کریں؟ دعا کر رہے ہیں۔ 18ویں ترمیم کی ڈیولوشن آف پاور کے وہ کر دیا اس نے ایکومولیشن آف پاور، اور تعلیم کی اعداد و شمار اور خراب۔ کراچی میں انٹر کے بچوں کے لیے دعا ہی کر سکتے ہیں۔ وفاقی وزیر تعلیم خالد مقبول صدیقی نے بچوں کی دادرسی کے سوال پر کہا، 18ویں ترمیم کے بعد اختیارات صوبوں کو منتقل ہو گئے، ہم دعا ہی کر سکتے ہیں۔ پریس کانفرنس میں بتایا، خواتین کی تعلیم سے متعلق پاکستان میں پہلی بار بین الاقوامی کانفرنس منعقد کی جا رہی ہے۔ بڑے ملکوں کے لوگ اسلام آباد تشریف لا رہے ہیں، افغانستان کو بھی دعوت دی ہے۔ کراچی شہر کے لیے اسی سال ہم ڈبل ڈیکر بسز بھی لے کے آ رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی لندن کی طرح جو بھی صوبائی سڑکیں ہوں گی وہ بنے گی۔ حکومت سندھ کا بھی فوکس یہی ہے، ہم زیادہ سے زیادہ صنعتیں لگائیں یہاں۔ IMF کے بعد ہم مزید اسپیشل اکنامک زون نہیں بنا سکتے۔ کراچی میں لندن کی طرح سڑکیں بنائیں گے، اسی سال ڈبل ڈیکر بسیں لے کر آئیں گے۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کہتے ہیں، مانتا ہوں کراچی میں مسائل ہیں لیکن ہم ان کے حل کے لیے سنجیدہ ہیں۔ شہر میں صحت کی اسٹیٹ آف دی آرٹ سہولتیں موجود ہیں، پڑوسی ملکوں سے بھی لوگ علاج کے لیے سندھ آ رہے ہیں۔ سندھ حکومت کا فوکس زیادہ سے زیادہ صنعتیں لگانے پر ہے، تاجر خوشحال ہوں گے تو ملک خوشحال ہوگا۔ IMF پروگرام کی وجہ سے ہم مزید اسپیشل اکنامک زون نہیں بنا سکتے۔ کراچی میں کہیں سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، کہیں سیوریج کے مسائل۔ یونیورسٹی روڈ پر سفر کرنے والے رل گئے، پرانی سبزی منڈی کے قریب سڑک تالاب بن گئی۔ سیوک سینٹر سے کشمیر پارک تک ٹریفک کی روانی شدید متاثر۔ داؤد یونیورسٹی سے پیپلز سیکریٹریٹ جانے والا راستہ بند ہونے سے شہریوں کو مشکلات۔ ٹریفک پولیس کا کہنا ہے داؤد کالج کے قریب BRT پروجیکٹ کا کام جاری ہے۔ تمام جتنے بھی پاور پروڈیوسرز ہیں، چاہے وہ پرائیویٹ سیکٹر ہیں یا پبلک سیکٹر ہیں، سب کے کانٹریکٹس ریویو ہو کے انشاءاللہ
आवाम को बहुत अच्छी बचत होगी। IPPs के साथ मुज़ाकरात का असर आम आदमी तक पहुंच चुका, बिजली की कीमतें कम हुई हैं। वज़ीर तवानाई ओवैस लगारी कहते हैं 1100 अरब रुपए की बचत कर चुके। मजीद 15 IPPs के मुआहदों को काबीना में ले जा रहे हैं। अब हुकूमती पावर प्लांट्स की बारी है। तमाम IPPs के मुआहदों पर नजरसानी की जाएगी। वज़ीर आला KP से कुंडा कल्चर के खात्मे पर बात हुई। कुंडा कल्चर के खिलाफ उनकी कारकर्दगी ठीक नहीं थी। बिजली की कीमत कम नहीं हो रही, अवाम के मुंतखब नुमाइंदे अपनी तनख्वाहों में इजाफा कर रही हैं। जमात इस्लामी ने 17 जनवरी से मुल्क गिर एहतजाज का ऐलान कर दिया। हाफिज नईम उर रहमान कहते हैं वज़ीर आज़म खुशखबरी दे रहे होते हैं कि स्टॉक इंडेक्स बेहतर हो गया। वज़ीर आज़म बताएं चीजें सस्ती क्यों नहीं हो रही। ख्वाहिश है मुज़ाकरात कामयाब हों। बानी PTI समेत तमाम सियासी कारकुनों को रिहा होना चाहिए। ICC वक्फ की चैंपियंस ट्रॉफी इंतजामात का जायजा लेने के लिए नेशनल स्टेडियम कराची आमद। PCB ऑफिशियल्स की तामीराती काम पर ब्रीफिंग। स्टेडियम में तामीराती काम 90% मुकम्मल हो चुका। ICC वक्त रावलपिंडी और लाहौर में भी इंतजामात का जायजा लेगा। चैंपियंस ट्रॉफी को नुकसान पहुंचाने का भारतीय मीडिया का एक और प्रोपेगेंडा नाकाम। भारतीय मीडिया ने स्टेडियम के तामीराती काम को जवाब बनाकर पूरी चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान से मुंतकिल होने का शोशा छोड़ा। PCB ने लाहौर और कराची में ट्राई सीरीज का ऐलान करके भारतीय मीडिया को शट अप कॉल दे दी।